जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों आज मैं बात करना चाहता हूं ज़रा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के ऊपर। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बड़ी प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटी समझी जाती है और सुनने में आ रहा है कि वहाँ पे चांसलर का इंतखाब हो रहा है। पाकिस्तान से इमरान खान साहब का नाम चला गया और ये बेसिकली नाम इसलिए चला गया क्योंकि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में इमरान खान साहब कोटे पे पढ़ते रहे हैं। थर्ड डिवीज़न या थर्ड ग्रेड डिग्री उन्होंने ली और फिर वो क्रिकेटर बन गए, प्ले बॉय बन गए, हमारे सर की दर्द बन गए। वैसे किसी ने उनको हमारे सर की दर्द नहीं बनाया, हमने खुद ही उनको बनाया। अब नई चीज़ पता चली है कि आपको पता है इमरान खान साहब तो बादशाह बंदे हैं। वो तो ये कहते थे कि उसामा बिन लादेन शहीद है। क्या ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ऐसे शख्स को अपना चांसलर बनाना चाहती है जो ये कहते हैं कि उसामा बिन लादेन शहीद है? मतलब पार्लियामेंट में, और मुझे याद है मैंने इसके ऊपर बड़ी, उस वक्त इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे, मुझे बड़े अच्छे से याद है। पहली बात, मैंने इसके ऊपर बड़ी कमेंट्री की, इसी चैनल के ऊपर मैंने कमेंट्री की और मैंने कहा कि ये कैसा वज़ीर आज़म है कि जिस मुल्क की फ़ौज अलकायदा से लड़ रही है लेकिन उस मुल्क का वज़ीर आज़म कह रहा है उसामा बिन लादेन भाएं उसामा बिन लादेन शहीद ने। ओ भाई, भाएं उसामा बिन लादेन तुहाडे कित्थों लगदे ने? ये इतने छोटे लोग हमें रूल करते रहे हैं, मैं क्या बताऊं, जो अपने वोट की खातिर कुछ भी कर जाएंगे, जो किसी को भी अपना बाप भी कह सकते हैं। मेरे ख्याल से ये ऐसे लोग हैं। मुझे ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, लेकिन मुझे दुख, मुझे तकलीफ़ से ये ज़ुबान इस्तेमाल कर रहा हूँ। मैं ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता किसी के लिए। बट द क्वेश्चन इज़ कि आप लोगों को बनाया गया वज़ीर आज़म, आप लोगों ने बनानी होती है मुल्क की असास, कौम की जो वैल्यूज़ हैं वो आपके हाथ में है, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि इमरान खान साहब की पार्टी के लोगों ने कहा कि इमरान खान, असल में रौला क्या है? रौला ये है कि इस्टेब्लिशमेंट से, फौज से इमरान खान की लड़ाई है। सिंपल सी बात है। इमरान खान की पार्टी क्या करती है कि वो ये करना चाहती है कि वो इमरान खान के मसले को इंटरनेशनलाइज करना चाहती है। जो बैरून मुल्क बैठी हुई हुकूमतें हैं वो इमरान खान के मसले को लिफ्ट नहीं कराती। उसकी वजह यह है कि वो समझते हैं कि ही इज़ अ लूज कैनन, ही इज़ एन अनब्रिडल्ड हॉर्स, इन्हू फड़े नहीं जाए, कंट्रोल नहीं होता। सिंपल सी बात है। तो जब कंट्रोल नहीं होगा तो फिर क्या करेंगे? फिर जारी बात है, उसको कहते हैं जो कंट्रोल कर सकता है उसको दे दे। सो इमरान खान के ना कोई दोस्त है, ना उस बंदे को पूरी ज़िंदगी दोस्ती तो वो किसी से रखते ही नहीं है, दुश्मन ही दुश्मन बना रहे हैं वो। अब हो ये रहा है कि इमरान खान की पार्टी ने इस मसले को, क्योंकि इमरान खान की पार्टी हर वक्त पाकिस्तान की फ़ौज से लड़ रही है, जो कि उनका हक है। फ़ौज ने इमरान खान को बनाया, अब फ़ौज ही उनको ख़त्म करना चाहती है, क्लीन स्वीप करना चाहती है। जारी बात है, देखते हैं क्या होता है। अब क्वेश्चन ये है कि एक तरफ हमने ये देखा कि अब इमरान खान के जो लोग हैं वो चाहते हैं कि हम इमरान खान क्योंकि ऑक्सफोर्ड पढ़ते रहे हैं, लिहाजा हम ऑक्सफोर्ड में जो उनको चांसलर के कैंडिडेट खड़ा कर दें, इससे मसले को इंटरनेशनलाइज हो जाएगा। जब कल के वो वहाँ पे इलेक्शन जीत जाएंगे, उनको प्रोड्यूस करना पड़ेगा, कहना पड़ेगा लेके आए, इंटरनेशनली पाकिस्तान की बेइज्जती होगी, पाकिस्तान की इंसल्ट होगी, पाकिस्तान जब उसको भेजेगा नहीं, हम इस मसले को ज़िंदा रखेंगे। सो ये चीज़ है। लेकिन दूसरी तरफ जो बरतानवी मीडिया, उसने खबरें चलाना शुरू कर दी हैं, वो इस इमरान खान, इमरान खान किधर है? इमरान खान एक प्ले बॉय रहा है लंदन के अंदर। इमरान खान के बारे में आज भी कहा जाता है कि उनके बारे में बड़ी सारी बातें मशहूर। आई डोंट वांट टू गो इनटू हिज प्राइवेट लाइफ, बट द क्वेश्चन हियर इज़ कि ये जो सिचुएशन है कि है। आप देखिए, आपको याद होगा कि एक वक्त था कि इमरान खान साहब जो हैं वो तालिबान, जब अमेरिका अफ़गानिस्तान से गया तो उन्होंने कहा कि तालिबान ने ग़ुलामी की ज़ंजीरें तोड़ दी। अमरीकियों को ये कहा कि ये ग़ुलामी की ज़ंजीरें थी। अच्छा, सानू की पता सी ना तालिबान ने साढ़े हथी पाए देना। हमारे तो बहुत जफियाँ डल रही थी और खुशी थे। हमारे एक साबिक जनरल साहब थे, वो काबुल चले गए और उन्होंने जाके वहाँ चाय पी और ऐसे लगा था कि वो हमारे DGISI साहब जो है वहाँ पे कैबिनेट बनाने जा रहे हैं। हमें पहले ये लगा सानू की पता सी है किन्ने कुछ हो गया, साड़ी किन्नी को तो सुनी जा रही है और इधर इधर कोई इंस्टीट्यूशनल अप्रोच ही नहीं है। ये तो मैं हर रोज़, हम जिस दिन एक्सपोज होते हैं तो पता चलता है हमारी इंस्टीट्यूशनल अप्रोच नहीं है, हमारी इंडिविजुअल अप्रोच है, जिसकी वजह से हम पीछे हैं। कुछ लोग बंद कमरे में बैठ के फ़ैसला करते हैं, वो फैसला जो है ना वो इम्प्लीमेंट कर देते हैं। समझ नहीं आती अब अगे जाना है, पीछे जाना है, सज्जे जाना है, खब्बे जाना है। खैर, वो इमरान खान साहब कहते थे कि तालिबान ने ग़ुलामी की ज़ंजीरें तोड़ी, अमेरिका को गालियां दे रहे थे। वो अमेरिका जिसके साथ मिलकर पाकिस्तान की फ़ौज ने और पाकिस्तान ने दहशतगर्दी की जंग लड़ी। मेरा शुरू से एक प्रिंसिपल मसला ये रहा है, मैं कहता था देखिए अमेरिका इज़ एन इम्पॉर्टेंट पार्टनर ऑफ पाकिस्तान।
امریکہ صرف ہمیں اب فائدے لینے ہیں، نوکریاں لینی ہیں، کاروبار یہاں پہ لے کے آنا ہے، ان کو انگیج کرنا ہے، ان کے ساتھ بات چیت کرنی ہے، ان کو یہ بتانا ہے کہ بھائی ہم تمہارے لیے کیا کرتے رہے ہیں، تمہاری وجہ سے ہماری سڑکیں ٹوٹی رہی ہیں، انہوں نے ہماری ملٹری سیلز بند کر دیں، سپورٹ بند کر دی، نو پرابلم، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم کوئی بھیک پہ نہیں پلنا چاہتے، ہمارے ملک کے اندر پوٹینشیل موجود ہے، اب وہ پوٹینشیل کو ہم اس طرح نہ استعمال کریں اور ہمارے جو لیڈران ہیں وہ اور چیزوں میں چل پڑے، تو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ ان ٹو ایٹ دیٹ۔ بٹ عمران خان نے یہ کہا کہ طالبان نے غلامی کی، کیا آکسفورڈ یونیورسٹی ایسے بندے کو چانسلر بنانا چاہتی ہے جو کہتا ہے کہ طالبان غلامی کی زنجیریں توڑ دی؟ ایسے بندے کو کیا آکسفورڈ یونیورسٹی ایسے بندے کو ووٹ دے گی جو القاعدہ کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ جی وہ تو ہے کیا نام ہے اس کا، شہید ہے؟ اور آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب کے جو فارن منسٹر تھے شاہ محمود قریشی، ان کو ٹولو نیوز کے جرنلسٹ نے اسلام آباد فارن آفس کے اندر ایک انٹرویو میں پوچھا، انہوں نے کہا سر آپ کا جو وزیر اعظم ہے وہ تو کہتا ہے کہ طالبان جو ہے نا القاعدہ جو ہے وہ شہید ہے اسامہ بن لادن، تو انہوں نے کہا میں اس سوال کا جواب نہیں دوں گا۔ ٹھیک ہے جی، اب کویشچن یہ ہے کہ یہ جو ہماری اپروچ ہے، ہماری اپروچ کب تک ایسے رہے گی؟ میری ذاتی طور پہ تو میں وہ جسے کہتے ہیں نا سمجھنے سے قاصر ہوں کہ ہم اسامہ بن لادن کو شہید کہہ رہے ہیں، ہماری پارلیمنٹ شہید کہہ رہی ہے، ہمارا وزیر اعظم شہید کہہ رہا ہے، فوج بھارت جو ہے نا ہو مکہ مکے ہوئی ہے، فوج لڑ رہی ہے، گولیوں چلا رہی ہے، القاعدہ کے بندے پکڑ رہی ہے، ان کو جیلوں میں ڈال رہی ہے، ان کو سزائیں دے رہی ہے، ان کو قتل کر رہی ہے، اور القاعدہ والے ہماری فوج پہ حملے کر رہے ہیں۔ وہ انہوں نے بڑی ریکروٹمنٹ کرنے کی کوشش کی ہے ہماری ایئر فورس نیوی آرمی میں، لیکن ابھی تک ہماری ایئر فورس اور فوج اور نیوی، ایک چیز کا ماننا پڑے گا، پاکستان کے جو جنرلز ہیں بے شک پولیٹیسائزڈ ہیں، لیکن انہوں نے پاکستان کی فوج کے اندر کسی قسم کی پولیٹیسائزیشن نہیں ہونے دی۔ دیٹ از اے ریالٹی، ماننا پڑے گا۔ جب ایک بہت بڑا موقع آیا پاکستان کے اندر، جب پاکستان نے فیصلہ کیا کہ اب ہم نے طالبان سے لڑنا ہے، تو ساری کی ساری فوج کھڑی ہو گئی، انہوں نے کہا جی پاکستان کے لیے لڑنا ہے، زبردست ہو گئے۔ پھر انہوں نے کہا جی کہ یہ عمران خان ہیرو ہے ہمارا، عمران خان کو لے کے آنا ہے تاکہ نواز شریف اور زرداری کو سیٹ کرنا ہے، ہمیں تھرڈ پاور چاہیے۔ تو جب وہ تھرڈ پاور کے لیے آئے تو وہ تھرڈ پاور بھی عمران خان وہ خلاف ہو گیا فوج کے، تو اس کے بعد پھر انہوں نے کہا ہون کی کریے جی، انہوں نے کہا چلیں ٹھیک ہے پھر اب ہم اس کے لڑتے ہیں۔ تو دین پھر فوج میں ہم نے یونٹی دیکھی ہے، فوج کے اندر یونٹی ہے، اور فوج کے جو لوور رینکس ہیں وہ ہائر رینکس کی بات مانتے ہیں، کوئی چین آف کمانڈ، کوئی بنانا ریپبلک نہیں اس طرح، نہ ہی کانگو کی فوج نہیں ہے، یہ کوئی روانڈا کی فوج نہیں ہے، فوج کے اندر ڈسپلن ہے، یہ ماننا پڑے گا۔ اور عمران خان چاہتا تھا کہ میں پاکستان کی تاریخ کا وہ سیاستدان لکھا جاؤں جو جس کی وجہ سے فوج کے اندر بغاوت ہو گئی، یہ اس طرح کا بندہ ہے۔ تو میں تو صرف آکسفورڈ یونیورسٹی سے سوال کرنا چاہتا ہوں، مجھے تو ان چیزوں سے کوئی نہیں ہے، یہ بہت ساری باتیں ان کی پرسنل لائف میں کی جاتی ہیں، وہ یہ ہیں وہ ہیں فلان ہے ڈمکان ہے، میں اس چیز میں نہیں جانا چاہتا۔ میں جانا چاہتا ہوں کہ عمران خان جو کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر بننا چاہتا ہے، ٹھیک ہے جی، انہوں نے بڑے بڑے الفاظ استعمال کیے ہیں، لیکن کویشچن یہ ہے کہ یہ ہو کیا گیا ہے ویسٹرن ورلڈ کو، کہ کیوں اس طرح کے بندے کی اپلیکیشن بھی جسے وہ کہتے ہیں نا نہیں آنی چاہیے، ان کو تو کمپلیٹلی ریجیکٹ کر دینا چاہیے، کیونکہ عمران خان تو طالبان کا دوست ہے۔ اب آ جائیں ٹی ٹی پی کی طرف، آپ کو یاد ہوگا کہ افغان طالبان جو ہیں ان کے پنجوں سے عمران خان نے ٹی ٹی پی کو چھین کے لے آئے اور کہا یہ ہمارے دہشت گرد ہیں، ہمیں ہمارے دہشت گرد واپس کیے جائیں۔ یہ عمران خان کی ڈیمانڈ تھی۔ اس وزیر اعظم کا میں کیا کروں، اس سیاسی لیڈرشپ کا میں کیا کروں؟ وہ پنجابی کہتے ہیں وہ کون لوگ ہو تسی، اور تہاڈا کی کریے، اور تسی کی ہو، اور ووٹاں واسطے کی کرتے ہو تسی؟ یقین کر کے مانے تکلیف اور دکھ ہوتا ہے کہ ایک طرف آپ کی جو فوج ہے وہ لڑ رہی ہے، ٹھیک ہے جی، ایک ہے جو فوج ہے وہ لڑن رہی ہے، ایک اینڈ ہے نہیں سانو ٹی ٹی پی دے دیو۔ مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ یہ عمران خان جو ہے نا، میں ویسے آج ایک نئے اینگل سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ عمران خان really had this in mind that if there is a TTP in Pakistan, it will keep army busy and they will not be able to play a role in politics۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب یہ بڑا اہم بات ہے۔ یہ ایک وقت تھا کہ جب عمران خان کا آخری ٹینیور تھا اور عمران خان صاحب یہ چاہتے تھے کہ ٹی ٹی پی کے لوگوں کو واپس لے کے مین سٹریم کر لیا جائے،
अच्छा, ना उनका रिकॉर्ड है, ना उनका नाम, ना अता, ना पता, बस वो लोग पाकिस्तान में आ गए और कहा जी ये पाकिस्तानी है। वो कहाँ फैल के कहाँ चले गए कुछ पता नहीं है। क्या इमरान खान टीटीपी के लोगों को चाहता था वापस आ जाए ताकि फ़ौज टीटीपी से लड़ने में मसरूफ़ रहे और मैं जो मर्ज़ी फ़ौज को तंग करता रहूँ, फ़ौज अंडर प्रेशर रहे और फ़ौज जो है मुझे मेरे साथ काम करती रहे और फ़ौज मेरे साथ काम करते करते बाकियों को अंडर प्रेशर करे और सजाएं दे, मेरी तरफ ध्यान ना है। क्या इमरान खान साहब ये चाहते थे? एक सवाल है, दिस इज़ एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कि क्या पाकिस्तान के सबक वज़ीर आज़म टीटीपी को इसलिए लेके आना चाहते थे कि फ़ौज टीटीपी से लड़ती रहे और मैं कहूँ जी मैं आपके साथ हूँ, मुझे कुछ ना कहें और मैं जो भी आपके साथ करूँ, लेकिन आप जो है वो जाके बाकी सियासतदानों को सजाएं दें। तो इमरान खान की ये मर्ज़ी थी और आपको पता है 40,000 के करीब ये टीटीपी के दहशतगर्द के कौन मुल्क का वज़ीर आज़म ये जाके दूसरे मुल्क से कहेगा? ये इमरान खान साहब ही थे जो ईरान में जाके कहते थे कि नहीं हमारी सरजमीन इस्तेमाल होती है, हमारे दहशतगर्द आपके मुल्क में आके हमले करते हैं। ईरानी सदर के सामने जाके हसन रूहानी, जब ये मौजूदा आर्मी चीफ जो हैं ये DGI थे, ये उठे जाके गल्ला करके आए। यार ये कुछ सियासतदान थोड़े ही हैं। ये तो हमने इन लोगों को और जैसे कहते हैं ना बना दिया हुआ है बस भाएं तुसी ते साडे वड्डे भाएं हो, तुसी ते साडे जिगर गोशा हो, तुसी साडे दिल दा टुकड़ा हो। मतलब कौन लोग हैं यार ये, खुदाई कसम मुझे दुख और तकलीफ़ होती है। हम कब तक ऐसे लोगों के साथ ज़िंदा रहेंगे कि ये लोग जो है ये पाकिस्तान को डिफेंड करते रहें? और हमारी इस्टेब्लिशमेंट को भी बस कर देनी चाहिए। दे शुड लिसन टू द कॉल ऑफ द पीपल। लेकिन ये इमरान खान का मसला सेटल करके अब देखें कॉल ऑफ द पीपल क्या है। अगर वो इमरान नवाज शरीफ को वोट देना चाहते हैं तो नवाज शरीफ को दें, लेकिन ये लेवल प्लेइंग फील्ड बाकी सियासी जमातों को एक दफ़ा दें। इस वक्त लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, इस वक्त लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। इस वक्त सारा कुछ इमरान खान के हक़ में है अवामी तौर पर, लेकिन और अवामी तौर पर इसलिए आका कि अवाम को समझ ही कोई नहीं है। अवाम को क्या पता, अवाम इमरान खान से सवाल ही नहीं करती कि बादशाह बंदे तुम मैनू ये दस, जस्ट टेल अस दिस वन थिंग, एक चीज़ दस दे तू सानू कि बिफोर यू लेफ्ट ऑफिस आपने सारी तेल की कीमतें कम कर दी और इस चीज़ का पता था कि हम IMF प्रोग्राम के अंदर है, मैं तेल की कीमतें कम नहीं कर सकता, लेकिन इमरान खान ने तेल की कीमतें बहुत गिरा दी और लोगों को सस्ता तेल मिल रहा है, लेकिन वो सारा सब्सिडी दे रही थी हुकूमत। जैसे ही वो दूसरी हुकूमत आई उन्होंने तेल की कीमतें उठा दी, महंगाई हो गई, लोगों ने उस हुकूमत को गालियाँ देना शुरू कर दी। तो इमरान खान वाकई चाहता था कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाए और IMF से मुआहदा तोड़ के चला गया। ये इस तरह के लोग हैं यार, ये अपने सियासी फ़ायदे के लिए उसामा बिन लादेन को शहीद कहते हैं, IMF के साथ मुआहदे तोड़ते हैं, अफ़गानिस्तान से TTP जो है उसको मंगवाते हैं और तालिबान जो है उनके बारे में कहते हैं कि वो गुलामी की जंजीरें तोड़ दी हैं। जे गल्लां सारियां, दिस इज़ ऑल व्हाट आई थिंक वी नीड टू अंडरस्टैंड। ये हैं इमरान खान साहब। मैं इमरान खान साहब का बड़ा महती रहा हूँ। उस वक़्त मैं समझता हूँ कि हमारी भी बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी गलतियाँ थी इस सिलसिले में, और वो ये थी कि बस करो यार। मतलब हम समझते थे कि यार ये दो सियासी जमातें करप्शन करप्शन करप्शन। और भाई पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी ज़्यादा बड़ा मसला है एज़ कम्पेयर टू करप्शन। ठीक है, आप जब पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है, कारोबार ही नहीं हो रहा, तो करप्शन कितों नहीं। कारोबार चलेगा तो बीच में से लोग छिल्लू मारी और साढ़े छोड़े लान देना, इनको यार करने तो करप्शन, एटलीस्ट मुल्क का पहिया तो चले। आहिस्ता आहिस्ता फिर आप चीज़ों करप्शन को भी पकड़ लेते हैं। और मैं समझता हूँ करप्शन जो है ना ये बड़ा फैंसी स्लोगन है, पूरी दुनिया में ये चलता है करप्शन, लेकिन ऑन प्रिंसिपल ऑन ग्राउंड देखा जाए तो दिल करे वो उस तरह के मसले ना हों। अभी भी करप्शन तो हो रही है, कौन कहता है नहीं करप्शन करे? क्या इमरान खान साहब की पार्टी नहीं कर रही? बहरहाल ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को, कमिंग बैक टू द टॉपिक, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, ये सारी की सारी डिस्कशन मैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के नाम करना चाहता हूँ कि आपने ठीक है उस वक़्त एक बंदे को स्पोर्ट्स पे ऊपर एडमिशन दे दिया, वो बंदा उस वक़्त उसने परफॉर्म किया, क्रिकेट में वो रहा, हीरो बना, नार्सिस्ट है, अपने से ज़्यादा किसी को नहीं पसंद करता, अपनी पार्टी के ऊपर 24 घंटे उनकी पार्टी के अंदर लड़ाइयाँ हो रही हैं सिर्फ एक वजह से कि कोई ये ना हो मेरा कोई बंदा मुझे रिप्लेस कर ले। और ये इमरान खान बाय डिज़ाइन अपनी पार्टी के अंदर लड़ाइयाँ करवाते रहते हैं, बाय डिज़ाइन पार्टी के अंदर लड़ाइयाँ करवाते हैं। कई लोग समझते हैं ये जो वो कहते हैं ना कंट्रोल क्योस रखना चाहते हैं,
تاکہ میری پارٹی کے اندر لڑائیاں رہی آپس میں لوگوں کو پتہ نہ چلے اور میں ہی لیڈر رہوں. یار یہ کتنے چھوٹے چھوٹے لوگ ہیں. کیونکہ عمران خان نے وعدہ کیا تھا کہ میں اپنی پارٹی کے اندر جمہوریت لے کے آؤں گا. کبھی یہ لفظ مجھے اس چیز کیونکہ میں عمران خان کا متاثرین میں سے ہوں, کیونکہ میں اس چیز کا حامی تھا کہ ملک کے اندر جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے اندر جمہوریت ہونی چاہیے. میں اس چیز کی وجہ سے دیٹ واز دا فرسٹ تھنگ جس کی وجہ سے میں ذاتی طور پہ امپریس ہوا تھا. میں اس لیے امپریس نہیں ہوا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ ان کو چاہتی ہے یا دوسری بات ہے یا تیسری بات ہے. میں سمجھتا تھا یہ ایک پارٹی کو انسٹیٹیوشن بنائے گا, ہمیشہ کے لیے ایک ایز این انسٹیٹیوشن کھڑا رہیں گے. یہ میری ایک موٹیویشن تھی. بہرحال مجھے بعد میں پتہ چلا کہ نہیں, ساڑھنا ہاتھ ہو گیا, ساڑھنا دال لگ گیا, سانو فراڈ کیتا, سانو انہوں نے ٹافیاں ٹکیاں دے کے سانو خریدن کی کوشش کی تھی. مطلب دس از واٹ آئی ریئلائز فرینکلی اسپیکنگ انفارچونیٹلی. لیٹس سی کیا ہوتا ہے, کیسے ہوتا ہے. آکسفورڈ یونیورسٹی اٹھتی ہے جاگتی ہے. آپ سنیں برطانوی میڈیا تھوڑا بولنا شروع ہوا جب ان کو پتہ چلا کہ اسامہ بن لادن کے حوالے سے جو سمپتھائزر ہے, طالبان کے حق میں جو باتیں کرنے والا شخص ہے, وہ القاعدہ وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کا جو وہ بننے والا ہے. وہ باتیں تو بہت پیچھے چلے گئیں. اس کی جو پولیٹیکل سٹرگل ہے اگینسٹ اسٹیبلشمنٹ ملٹری وہ سامنے آ گئی ہے. مزے کی بات ہے عمران خان آج بھی پاکستان میں سویلین سپریمیسی نہیں چاہتا. یہ اتنے عجیب سیاستدان ہیں, یہ پاکستان میں سویلین سپریمیسی کی بات نہیں کرتے. یہ پاکستان میں بات کرتے ہیں فوج ہم پہ ہاتھ رکھے ہمیں وزیر اعظم بنائے. ایز اے ٹوٹل اسٹرگل, ایز اے پاکستان دا بہترین سیاستدان, جو پاکستان کا بہترین سیاستدان ہے نا, وہ جو اس وقت جس کو عوام پسند کر رہی ہے, میں اس اینگل سے کہہ رہا ہوں, جو بہترین سیاستدان ہے جو کہتا ہے فوج میرے اتنے ہاتھ رکھے, میں پائن فوج سے سارا کچھ کرنے تیار ہوں. میں گالاں بھی کھاواں گا عوام کو, میں جتیاں بھی کھاواں گا, میں جو مجھے کہو کہ میں کروں گا, پر مجھے ایک دفعہ خدا را فوج میرے اوپر ہاتھ رکھے اور پھر تسی ویکھو میں سر فوج کا کتنا تابع دار بنتا. سویلین سپریمیسی کے اس کے لفظ سے ایک کبھی بات بھی نہیں سنیں گے. سو میں ایسے سیاستدان کو کبھی سپورٹ نہیں کر سکتا جو سویلین سپریمیسی کا قائل نہ ہو. میں اس کو سپورٹ کروں گا جو سویلین سپریمیسی کی بات کرے, نہ کہ یہ کہے کہ مینوں فوج بنائے اور میں پھر جا کے جو ہے نا فوج جو مجھے کہے گی میں وہ کروں گا. آئی ڈونٹ وانٹ سچ کائنڈ آف اے پرسن ایز اے پرائم منسٹر.